خاموش محبت بابا را آرسانیا بابا را ایکنستا مسکراتا خوش مزاج لویکاتا مگر است که دل میں ایک خالی پنتا سے وہ کبھی کسی سے بیان نہیں کر پائے جب وہ یونیوسی میں آیا تو پہلی بار ثانی کو دیکھا سادہ سی لائکی گرے خیالوں میں گم اووران کو میں ایک عجیب سی دنیا بسائے ہو पहली बार जब बाबर ने सानी को बारिश में भीगते देखा वो बेख्तियार हो गया उसने अपना जी को तो तार कर ऐसे ऑर्डर दिया सानी ने शुक्रगुजार निगाहों से ऐसे देखा मगर कुछ कहा नहीं वही एक लम्हा था जो दोनों के दिलों में कुछ ये खास होगा वक्त गुजर तो गया क्लास के बाद की ड्रीम में चाय परूजी के उतर स्पुरसात काम और लाइब्रेरी में खामोश मुलाकाती बाबर को हर लम्हा लगा जैसे वो किसी ख्वाब में जी रहा साने भी दिल से बाबर को चाहने लगी मगर वो अपने जज्बात छुपाती रही एक दून गुरूब आफताब के वक्त बाबर ने कहा सानी क्या तुम भी वही महसूस करती हो जो मैं सानी ने नजरी झुकाई और मुद्दम आवाज में कहा तुम मेरी हर दुआ का जवाब हो बाबा وادونن کی محبت کا آغاز تا ایک سچینن اور به آواز محبت جو الفاظ سے نہیں احساس سے کی گئی تین